Bismillahirrahmanirrahim. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ladies and gentlemen, आज की इस वीडियो में हम इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम के हवाले से कुछ डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the international political system all around the world, या especially हम यूँ कह लें कि if we look at the political system of modern Islamic states, आप देखते हैं there are around about 57 to 58 Islamic states in the globe. तो आप जब इनके different एक overall system की study करने लगते हैं तो सबसे पहले आप इन so called Islamic states की study करें ना, तो आप इनके पॉलिटिकल सिस्टम, इनकी लीडरशिप की स्टडी कर लें जो पूरे आलम इस्लाम की क़यादत है। आप देखें वो किन किन हाथों में है। आप देखें जो हमारी लीडरशिप है, हमारी पॉलिटिकल, हम आपको पता है कि हमारी जो स्टेट्स हैं, अगर हम यूँ कह लें कि ये तो इस्लामिक स्टेट्स नहीं बल्कि सेकुलर स्टेट्स हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस्लाम का लफ्ज़ लगाकर आपको साइकोलॉजी ब्लर करने की क्या ज़रूरत, सीधा सीधा कहें कि सेकुलर स्टेट्स। आप देखें कि इनका जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो सेकुलर ही है ना। पूरी की पूरी मुस्लिम वर्ल्ड में आपको कहीं इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम नजर आ रहा है? लीडरशिप्स आप देख लें, जितने भी लीडर्स हैं क्या वो इस्लामिक प्रिंसिपल्स के ऊपर पूरा पूरा उतरते हैं? आप देख लें, इनकी अयाशियों को देख लें, इनके लाइफ स्टाइल्स को देख लें, इनकी मुनाफिकतों को देख लें, इनकी हाइपोक्रेसीज को देख लें, क्या ये कहीं से भी इस्लामिक स्टेट्स के लीडर्स आपको लगते हैं? नहीं। इसके अलावा जब आप हमारी पॉलिटिकल सिस्टम के बाद आप हमारी जुडिशियल सिस्टम को देखते हैं, कौन सी इस्लामिक स्टेट है जिधर आपको परफेक्ट जस्टिस का निजाम, परफेक्ट जस्टिस का सिस्टम नजर आता है? कहां पर जो आपकी जुडिशरी है वो मजलूम के साथ खड़ी होती है? आज के दौर में तो जिसके पास पैसा है, जो जालिम है, वही केस जीत कर निकलता है। कौन सी आपकी जुडिशरी है? कौन सा आपके इस्लामिक जुडिशरी है? इस्लामिक जुडिशियल सिस्टम कहीं नजर आता है? तो फिर हम क्यों कहते हैं इस्लामिक स्टेट्स? इसके अलावा आप हमारे जुडिशियल सिस्टम के बाद आप हमारे फाइनेंशियल सिस्टम को देखें ना। आप देखें कौन सी इस्लामिक स्टेट ऐसी है जो सूद के बगैर चल रही है, जो इंटरेस्ट एंड यूजरी फ्री इस्लामिक स्टेट है? किस स्टेट में ऐसी बैंकिंग सिस्टम मौजूद है? सारे का सारा आपका मालियाती निजाम सूद के पंजों में जकड़ा हुआ है। कौन सी इस्लामिक स्टेट्स फिर आप कह रहे हैं? इसके अलावा आप हमारे फाइनेंस में ही देखें तो आप हमारे बिजनेस सेक्टर को देखें ना। किस इस्लामिक स्टेट की कौन सी कंपनी ऐसी है जो अक्सरियत में हो, जो बिल्कुल परफेक्ट इस्लामिक फाइनेंस को फॉलो कर रहे हो? कौन सी कंपनी आपको मिलावट से पाक नजर आ रही है? कौन सी कंपनी है जो धोखाधड़ी से, जो चीट से, जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है उस पर काम कर रही है? यहां पर आपको तो प्रोडक्ट की क्वालिटी ही बेहतरीन नहीं नजर आएगी। आप देखें ना कौन सी इस्लामिक स्टेट्स कहते हैं? आपकी स्टेट जो है उसको तो दीन से अलग कर दिया है। आप इन्हें सेकुलर स्टेट्स कह सकते हैं। आपको दीन नजर आएगा तो जस्ट मस्जिद के अंदर तक, उसके बाहर तो हमारी कोई इस्लामिक स्टेट्स नहीं है। हम अपने आप को बिलीवर, मोमिन भी कहते हैं। फिर मोमिन कैसे? मोमिन तो वो होता है जो खुद एक नेक अमाल करता है, अच्छी राह पर चलता है और बुराई के खिलाफ लड़ता भी है, बुराई के खिलाफ पावर से उसको रोकता है। नहीं, हमारे यहाँ तो ऐसा ही कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ बेसिक्स में ही हमारी बेसिस ही कोई ऐसी कमजोर डाली है। हमें डरपोक बनाया गया बचपन से कि हम इन करप्ट किस्म की लीडरशिप के खिलाफ, इनके सिस्टम के खिलाफ कुछ एफर्ट कर ही नहीं सकते। और जो हमारी रिलीजियस, जो सबसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है, रिलीजियस डिपार्टमेंट, जो रिलीजियस क्लर्जी है, जो मजहबी तबका है, जिनको हम उलमा कहते हैं, स्कॉलर्स कहते हैं, वो भी दीन की हद तक क्या, वो असल दीन के लिए तो काम नहीं कर रहे। वो तो आपको मजहब पे लगाया हुआ है कि आप आए, नमाजें पढ़ें, रोजे रखें, वज़ाइफ करें, इतनी बीएड रखें, फलां कलर का अमामा पहने, बस जनाजे पढ़ें, कफन दफन करें, सब कुछ करें, इतना ये दीन में बस रह गया है। स्टेट के लिए कौन सी कंट्रीब्यूशन कौन सा मुल्क कर रहा है? आपको बताएं, कौन सा मुल्क इन फाजिरों, इन फासिकों के खिलाफ लड़ने के लिए कोशिश कर रहा है? बल्कि अब तो ये फतवे आ गए कि आपका जो लीडर है वो चाहे जितना भी सेकुलर है, आपकी स्टेट जितनी भी
سیکولر اور اس لیڈر نے صرف کلمہ پڑھا ہے، اس کے بعد آپ کی بچیوں کے وہ ریپ کرے، آپ کے ملک میں باطلانہ نظام کو چلائے، لیکن اس نے کلمہ پڑھا ہے تو آپ اس کے خلاف جہاد نہیں کر سکتے. سبحان اللہ. اب یہ فتوے بھی آ گئے ہیں، اب یہ فتوے بھی آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. تو پھر آپ دیکھیں نا، آپ کے لیے تو رول ماڈل جو ہے نا وہ تو حسینی طریقہ ہے. حضرت امام حسین نے کیا ہمیں بتایا ہے؟ کیا انہوں نے بتایا کہ آپ ان سیکولر سسٹمز کے آگے سرنڈر کریں؟ نہیں. ان کے دور میں یزید بھی تو کلمہ کو مسلمان تھا نا. وہ کیا اس کا قصور تھا؟ وہ نمازیں بھی پڑھتا تھا، ذکر اذکار بھی کرتا تھا، حج بھی کر رہا تھا، وہ ذکر بھی کرتا تھا، جمعہ بھی پڑھتا تھا. اس کا قصور یہ تھا کہ وہ سٹیٹ اور ریلیجن کی سپلیٹیشن چاہتا تھا، ان کو آپس میں سیپریٹ کرنا چاہتا تھا، وہ نظام کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا چاہتا تھا. حضرت امام حسین نکلے، علم جہاد بلند کیا، اپنی فیملی کو لے کر، اپنی عورتوں کو لے کر، یہاں تک کہ کچھ مہینوں کا بچہ بھی لے کر نکلے. حضرت امام حسین تو کوئی اور اسلام سکھا رہے ہیں ہمیں، اور آج تو ہمیں کوئی اور اسلام سیکھنے کو مل رہا ہے. اسی وجہ سے تو ہم پوری دنیا میں مغلوب ہوئے ہیں، ہمیں پوری دنیا میں مار پڑ رہی ہے، اور ہمارا جو نظام ہے وہ آپ دیکھ لیں کس طرح کا نظام ہے. اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ ان کے خلاف علم جہاد بلند ہی نہیں کر سکتے جب تک یہ کلمہ گو مسلمان ہے. تو یزید بھی تو کلمہ گو ہی تھا نا. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں تو اللہ تعالیٰ کا بھی کچھ ایسا ہی نظام ہے. آپ دیکھیں جب فیرا ریمزز II جس کو آپ فرعون کہتے ہیں، سب سے پہلے سیکولرائزیشن کی، سیکولر سٹیٹ کی جو بنیادیں ڈالی تھی وہ اسی نے ڈالی. عوام کو اوپریسڈ کر رکھا تھا، عوام پر ٹیکسز کے بوجھ ڈال رکھے تھے. اس کے علاوہ اس کا جو سب سے بڑا قصور تھا کہ وہ لوگوں سے اپنی بندگی کروانا چاہتا تھا. سیکولر سٹیٹ کا کنسیپٹ اس نے دیا. اب اللہ تعالیٰ نے کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام کو کیا کہا کہ ادھر آپ درگاہیں بنائیں، ادھر آپ یونیورسٹیز بنائیں، ادھر آپ کالجز بنائیں، تب جا کر کہیں آگے انقلاب نکلے گا ان یونیورسٹیز سے. اس وقت کی آکسفورڈ انقلاب لے کر آئے گی. اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کہا. اللہ تعالیٰ نے کہا موزس گو ود ایرن، فیرا کے پاس جائیے، اس کے نظام کو چیلنج کیجیے اور اسے بتائیے کہ کون سا نظام اس اسٹیٹ میں نافذ کرنے والا ہے، کون سا نظام اس اسٹیٹ میں نافذ کرنے والا ہے. لیکن فرعون کو تو اپنی بندگی کروانی تھی نا، اپنے نام کی مالائیں جپوانی تھی لوگوں سے. آپ دیکھیں اس لیڈر کو اور آج کی لیڈرشپ کو دیکھیں، آپ کو کیا فرق نظر آئے گا؟ فرق صرف اتنا ہی تھا کہ فرعون چاہتا تھا کہ لوگ میری بندگی کریں، وہ ڈائریکٹلی بندگی کروانا چاہتا تھا. اور آج کی جو لیڈرشپس ہیں یہ انڈائریکٹلی، یعنی کہ یہ اپنے کافرانہ باطلانہ نظام کے ذریعے سے اپنی انڈائریکٹ بندگی کروانا چاہتے ہیں کہ مین میڈ لاز جو باطلانہ ہیں، جو کافرانہ ہیں، جو مین میڈ ہیں، ان کے ذریعے سے یہ آپ کو غلام بنا کر اپنی بندگی کروانا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے تو موسیٰ کو یہی کہا تھا کہ آپ جائیے، اس کے خلاف علم جہاد بلند کیجیے. اگر یہ آپ کی نہیں مانتا تو پھر اس کو تباہ و برباد ہم کر دیں گے، پھر دنیا دیکھے گی کہ اس کا جو حال ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوئی یونیورسٹی نہیں بنائی، نہ کوئی درگاہیں بنائی، نہ کوئی ذکر اذکار کرنے کے لیے درگاہوں میں بیٹھ کے کہ ہم فلانی دفعہ یہ تسبیح پڑھیں گے تو فرعون غارت ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے نجات دے دیں گے. نہیں، آپ نے کنٹریبیوشن کی، آپ نے اسٹیٹ کو سیکولرائزیشن سے نجات دلانے کے لیے، ایک سیکولر اسٹیٹ کے خاتمے کے لیے آپ نے علم جہاد بلند کیا اور دنیا کو یہ پیغام دے دیا کہ اس نظام کے آگے کبھی سرنڈر نہیں کیا جا سکتا. اس زمین پر نظام چلے گا تو وہ صرف اللہ جل شانہ کا چلے گا. اس کے علاوہ نہ امریکہ کا نظام چلتا ہے، نہ یزید کا نظام چل سکتا ہے، نہ فرعون کا نظام چل سکتا ہے، نہ برطانیہ کا چل سکتا ہے، نہ کمیونسٹ کا چل سکتا ہے. علامہ اقبال نے بھی اس پر خوب تبصرہ کر دیا کہ نظام چلے گا تو صرف اللہ کی زمین پر اسی کا نظام چلے گا. اور آج ہم اس نظام کو جب سے چھوڑ بیٹھے ہیں نا، ہم اسی وقت سے اس دنیا میں ذلیل و رسوا ہو گئے ہیں. علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ جب سے ہم نے سیاست کو دین سے الگ کیا ہے نا، ہم نے دین کی اس سے روئی نکال دی ہے. اب جو بھی نمازیں پڑھو، تسبیحیں پڑھو، جو مرضی کرو، لیکن دین کی روئی ہم نے نکال دی ہے. تو اسی وجہ سے ہم دنیا میں مار کھا رہے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے دنیا پر قیادت کریں، ہماری نسلیں دنیا کے فیصلے کریں، ہمیں دنیا کی انٹرنیشنل لیڈرشپ عطا کی جائے جو اللہ تعالیٰ نے ہم سے وعدہ کیا تھا، اس کے لیے ہمیں بھی وعدہ وفا کرنا پڑے گا کہ جو ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھ کے وعدہ کیا تھا کہ اے مالک
तेरे निज़ाम को फॉलो करेंगे, इसी को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो उस निज़ाम को आज इम्प्लीमेंट करने के लिए अपनी औलादों को शऊर दीजिए, अपनी नस्लों को तैयार कीजिए, ताकि इस निज़ाम को इम्प्लीमेंट करके हम दुनिया की क़यादत के लिए तैयार हो सकें। खुदा अपना वादा पूरा करे और हमें ज़मीन की हुकूमत अता की जाए। आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मज़ीद टॉपिक को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।